अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। एहतजाज भी, सजाएं भी, इस वक्त मुल्क के अंदर बड़ी तेजी से सियासत बदलती जा रही है। तहरीक इंसाफ के मेंबरान के नाअहल होने की बाज़गश्त के ऊपर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। उसके बाद गैरत के नाम पर कत्ल होते हैं लेकिन कन्विक्शन रेट बहुत ही ज्यादा मायूसकन 0.5% से भी कम। इन फैक्ट्स का हम जायजा लेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में गजा बदतरीन कहत में इस वक्त उसको धकेला जा चुका है। पूरी दुनिया एक तरफ खड़ी होकर ये देख रही है और इस जेनोसाइड को और इस कहत साली को होते देखते हुए साथ साथ सपोर्ट भी करेगी, क्योंकि खामोशी भी एक हिमायत है। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में, लेकिन आगाज करते हैं जो हफ्ते की बड़ी खबर तहरीक इंसाफ के 60 से 70 लोग नाअहल होने की जो बाज़गश्त है, जिसको खुद बैरिस्टर गौहर साहब भी एक इंटरव्यू के अंदर एड्रेस कर चुके हैं। इस हवाले से अब आगे सियासी तौर पर हम देख रहे हैं बड़ी तेजी से कानूनी मामलात भी बढ़ रहे हैं। 9 मई के केसेस हो या चाहे जो दीगर मामलात के अंदर अब ये सारा प्रोसेस एक्सपीडाइट हो रहा है। बैरिस्टर गौहर से जब ये सवाल पूछा गया तो ये खबर मुनीफ फारूक की थी, इसके ऊपर रिस्पॉन्ड बैरिस्टर गौहर साहब ने किया। दोनों का मौक़िफ़ सुनिए। हमारे 75 पार्लियामेंटेरियन ऐसे हैं जो एट द रिस्क ऑफ लूजिंग दियर सीट इंक्लूडिंग द चीफ मिनिस्टर। मुझ समेत कोई ऐसा नहीं है पार्लियामेंटेरियन हमारा जो किसी न किसी पर्चे में ना हो। अगले 10 से 15 रोज के अंदर देयर इज अ ग्रेट लाइकलीहुड कि एक फैसला जो कि फैसलाबाद एटीसी से आ रहा है, उसके अंदर अपेरेंटली कोई 19 के करीब लीडरशिप के लोग हैं जिनके खिलाफ मुमकिन तौर पर वो फैसला आ सकता है। शायद अब यही है कि एक प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स आएंगी तहरीक इंसाफ की, शायद रिड्यूस हो जाए नंबर्स भी, कौमी असेंबली के अंदर भी, शायद सेनेट के अंदर भी, शायद कुछ सूबाई असेंबलियों के अंदर भी। ये देयर इज अ ग्रेट लाइकलीहुड एंड थिंग्स आर मूविंग टुवर्ड्स दैट। डार साहब गए वॉशिंगटन, वहां पर अटलांटिक कौंसिल के अंदर जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वहां पे सवाल जवाब का सेशन था। इमरान खान साहब की तहरीक इंसाफ की सजाओं के हवाले से वहां भी सवालों ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। इसका जवाब क्या दिया वहां पर फॉरेन मिनिस्टर ने, सुनिए। If you are popular political leader, it doesn't give you license to pick arms, to provoke public, and to go and attack the security of, installation of a country. This is nothing but treason. So I'm not a judge. I can't do anything. I used to facilitate, but even a man like me can't do anything. The due process of law will take its own course. Government hasn't done anything, by the way. The current government hasn't taken any action against. It's the judiciary. It is the caretaker government. It's the judiciary. It is the due process. So I think we should not criticize anything. प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद है फैसल चौधरी साहब, वकील हैं बानी पीटीआई के। इसके अलावा बैरिस्टर अकील मलिक साहब है, वजीर ममलिकत बराए कानून और इंसाफ। ये जो सुनगुन है कि कोई 60 से 70 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नाअहल होने जा रहे हैं। इतनी बड़ी तादाद में अगर नाअहलियां होती हैं, जिसका इतराफ खुद बैरिस्टर गौहर साहब ने किया कि उनको इस बात की इंडिकेशंस हैं, उनको लगता है कि ऐसा होने जा रहा है, तो फिर उसका मुल्क की पॉलिटिक्स के ऊपर क्या असर पड़ेगा, इस पर भी बात करेंगे। फैसल चौधरी साहब, आपसे आगाज करते हैं। जो केसेस हैं जिसके बारे में बैरिस्टर गौहर साहब भी कह चुके हैं, कुछ 70 का नंबर तो उन्होंने दिया, जिसमें एमपीएस भी हैं, एमएनएस भी हैं, ये सारे नाअहल होने की जो जिक्र कर रहे हैं। तो ये आप लोग की आपको लगता है कि ये 5 अगस्त के कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये हो रहा है, उससे पहले हो रहा है, उसके इर्द गिर्द होगा, या ये होना ही था इसको? नहीं, ये तो गौहर ने जो नंबर दिया है ओवरऑल उसने 75 का फिगर दिया कि 39 का उसने कहा है कि मैंने तो ये कोई 8 हफ्ते पहले ये कह दिया था कि ये होना है। 5 अगस्त का जो मुझे लगता है, ये मेरा एनालिसिस ये है कि वो एक्सपीडाइट हो गया। अच्छा, यानी ये शायद सितंबर में होनी थी सजाएं, लेकिन रोजाना देखिए एक माहौल है ना, इसमें सियासत हो रही है, आपको रोजाना चैलेंज करने की इजाजत दी जा सकती है। ठीक है, मतलब 26 नवंबर को तो यहाँ पे आ गए, वो सारा मामला हुआ। तो आई थिंक अभी रियासत ने या हुकूमत ने, ये ताकतवर इदारों ने फैसला किया कि अब आपको वहां पे जाने नहीं देना उस नहर तक, और आपको पहले डिसमेंटल कर देना। तो उसका 5 लोग तो हो चुके हैं, और मैंने 45 to 50 का फिगर दिया था। टू बी रियलिस्टिकली मुझे लगता है कि 45 के लोग करीब हो जाएंगे, और इसमें ज्यादा तेजी आपको नजर आई है। फैसलाबाद का केस जो है जी, वो जल्दी डिसाइड हो जाएगा। उसमें 4 महीने की जो डायरेक्शन आई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसका भी बड़ा नेगेटिव इम्प्लीकेशन आई है, मिसकंस्ट्रू किया गया है, और इस पे जो इसके रिजल्ट्स हैं या इसके जो इम्पैक्ट हैं वो आपको आने वाले दिनों में नजर आएंगे। कानूनी स्ट्रैटेजी आप लोगों की इस हवाले से कोई तैयार है या अभी? कानूनी स्ट्रैटेजी देखिए, इस वक्त जो पीटीआई की लीडरशिप है, जो मौजूदा है या वकला है,
تو آپ کے سامنے ہے. وہ تو ان کے پاس نہ سیاسی حکمت عملی ہے نہ قانونی حکمت عملی ہے. فرینکلی اسپیکنگ جیل میں بھی کنفیوژن ہے. وہاں سے بھی یہ کنفیوژن جو ہے وہ پریویل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. فار ایگزامپل آپ آج 28 تاریخ ہے, ٹھیک ہے, 5 تاریخ آپ نے کہا جی پیک کرنا, 1 ہفتہ رہ گیا. 1 ہفتے میں نہ تو پتا ہے ورکرز کو کہ کرنا کیا ہے, کہاں پہ اکٹھا ہونا ہے, کس قسم کی تحریک چلنی ہے, کوئی خد و خال تو ہے نہیں. اور اس بار جو اگر فیملی جو ہے وہ ریلکٹنٹ ہے, وہ تینوں بہنیں وہ دیکھ رہی ہیں پارٹی کی طرف, پارٹی کی میں سخت نہیں ہے, تو ماحول اور موسم بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, تحریک کا. کیونکہ لوگ اس میں ہمارے کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ عمران خان سے بہت پاپولر ہے. آج بھی ان کا نام لاٹری کے ٹکٹ کی طرف لکھتا ہے. لیکن پروٹیسٹ فٹیگ ہو گئی کہیں نہ کہیں. 2022 سے ایک پروٹیسٹ موڈ کے اندر ہے پارٹی, الیکشن بھی لڑا تھا, یہ وجہ بھی ہے. یہ بھی وجہ ہے. دوسری جو وجہ یہ ہے نا کہ آپ کی لیڈرشپ نہیں آتی نا. لیکن لاہور میں تنظیم کو کسی کو بلایا نہیں گیا, تحریک تو چلانی ہوتی تنظیم نے. اور مجھے ذاتی طور پہ پتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ اپنے عہدوں پہ کام نہیں کرنا چاہتے. تحریک انصاف کے اندر جی ہاں, وہ میرے سے آف دا ریکارڈ بہت سارے لوگ شیئر کرتے ہیں. ووٹ تو دے دیں گے لوگ, بڑا سوال یہ ہے کہ اب ووٹ دینے والے سڑک پہ آئیں گے. یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. پی ایم ایل این کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ ووٹ دینے آ جاتے ہیں, سڑکوں پہ نہیں آتے ہیں. تحریک انصاف کی جو یہ ٹرانسفارمیشن ہے نا, پہلے آپ لوگ ووٹ دینے نہیں آتے تھے, سڑکوں پہ آ جایا کرتے تھے. یہ بھی بڑی ایک دلچسپ ٹرانسفارمیشن ہے. بیرسٹر صاحب, صورتحال یہ کہ اگر یہ 50-60 جو بھی نمبر ہے, اب یہ تو آبویسلی جس کی حسن کرشمہ ساز ہے, جس کو بھی وہ چاہے جو مرضی کرے. میں اس کو پیرافریز کر رہی ہوں, میری اردو کی مصرے کی ادائیگی اتنی کچھ اچھی نہیں ہے, لیکن اتنی بڑی تعداد میں نااہلیاں یا اگر سسٹم کے اندر سے تحریک انصاف کے ایم این ایز, ایم پی ایز نکل جائیں گے, تو یہ تو جو بھی اس طرح نظام حکومت چل رہا ہے یہ مناسب ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو ایک سسٹم چل رہا ہے اس کو بہت بڑا دھچکا نہیں پہنچے گا, جس سے آپ کو بھی فرق پڑے گا؟ ظاہر سی بات ہے, ایک تحریک انصاف جس صورتحال میں بھی ہے, ایک لیجٹمیسی دینے کی تو صورت میں ہے نا اس نظام کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ ماریہ صاحبہ. بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو مختلف سٹیجز پہ ہیں ٹرائلز. فیصل آباد والے کی اگر بات کریں, جی ایچ کیو حملہ کیس کی بات کریں, بالکل ڈائریکشن تو ضرور ہے, لیکن یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنا جی ایچ کیو والا کیس کس سٹیج پہ ہے. فیصل آباد والا تو چلیں اپنی بالکل لاسٹ سٹیجز پہ ہے, اور اس میں ایکسپیکٹڈ ڈیسیجن آ جائے گا, جو بھی ڈیسیجن ہو, بیکاز میں کوئی نجومی نہیں ہوں. میں کوئی سر میرا خیال ہے چھوٹے موٹے تو ہم بھی پریڈکٹ کر سکتے ہیں ڈیسیجن کیا ہوگا. چلے دیکھیں, ہاں آبویسلی 2 کیسز کا ڈیسیجن جو آ رہا ہے, اور 9 مئی کے حوالے سے بالکل جو لوگ ملوث ہیں, جن لوگوں کی پریزنس ہے, جن لوگوں کے خلاف ایویڈنس ہے, تو بالکل وہ مواد تو سامنے ہے, اس کو دیکھ کے ہی تمام تر فیصلے ہو رہے ہیں. میں یہ ضرور آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حکومت جو ہے اس کے اوپر کوئی کسی قسم کا ری ایکشن نہیں آیا. اور یہ بھی میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کیونکہ یہ ابھی پہلی بات نہیں. ایک تو چترال والے ایم این اے صاحب تھے, اور پھر یہ دوسرے ایم این اے تھے جو ہوئے 9 مئی کے کیسز میں, جو سرگودا اے ٹی سی نے کیا, اور ایک وہ ایم این اے تھے جو فارمر ایم این اے ہیں اور لیڈر آف دی اپوزیشن بھی ملک احمد خان بچر صاحب. تو کوئی اور ایسا ری ایکشن تو نہیں آیا. تو آئی تھنک کہ یہ اب آپ کو خود ہی ایک واضح طور پہ پیغام ہے کہ ایک تو یہ اکٹھے میرے نہیں خیال کہ 30, 40 یا 50 جو نمبر بتایا گیا ہے, یہ اسی طرح ہی ہوگا. یہ ٹرانچز میں ہی ہیں. ظاہری بات ہے کہ جس طرح کیسز کا فیصلہ 8 کر کے 8 ہوں گے, پھر اس کے بعد وہ نشستیں پر ہوں گی, پھر اگلے 8 ہوں گے, پھر وہ نشستیں پر ہوں گی. تو یہ ایک انکریمنٹل پروسیس ہے اگر میں کہوں. میرے خیال سے جس طرح کیسز کا فیصلہ ہوگا, اور اس میں اگر واقعی سزا پائیں گے سٹنگ ممبرز, تو چاہے وہ ایم پی ہوں, ایم این اے ہوں, اور خالی یہ یہاں پہ بات نہیں آتی, سینیٹرز کے اوپر بھی بات آتی ہے, بیکاز آپ نے دیکھا کہ ایک اعجاز چودھری صاحب کے خلاف بھی فیصلہ آیا ہے, اور وہ آپ نے دیکھا اب ڈسکوالیفیکیشن یا ڈی سیٹنگ کے جو پروسیس انیشیٹ ہونے ہیں وہ بھی ہو جائیں گے, کیونکہ وہ پارٹ اینڈ پارسل ہے سینیٹ اور اسمبلیوں سے نکال کے. بیرسٹر صاحب, پھر گورنمنٹ جو ہے, آپ زیادہ آپ کا خیال ہے فنکشنلٹی سے چلا پائیں گے؟ ایک اپوزیشن ہے جیسی تیسی ہے, ایک لیجٹمیسی ہے, ایک بیلنس ہے. دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قانون اگر کوئی اپنے ہاتھوں میں لیتا ہے, کوئی قانون توڑتا ہے, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ اس کو کسی قسم کی امیونٹی دے دی جائے, اور جسٹ بیکاز وہ ایم این اے ہے, ایم پی اے ہے یا سینیٹر ہے,
اور وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھ سکتا ہے. یہ تو کوئی ایسی بات نہیں کہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کو شاید کیا جا رہا ہے. ہاں اس مخصوص سیاسی جماعت کے لوگ تھے 9 مئی میں ملوث ہیں, ان کے خلاف کیسز ہیں, وہ انہوں نے وہاں پہ جا کے اپنے وکیل بھی کیے, اپنا مقدمہ بھی پیش کر رہے ہیں. تو وہ اس کا فیصلہ جو بھی نکلتا ہے پھر اس کا تو دیکھیں نا, یا تو وہ سزا ہوگی ان کو یا پھر ان کو رہا کر دیا جائے گا. تو یہ ان دونوں صورتوں میں ہی دیکھنا ہے. انٹرسٹنگ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ایک ہفتے پہلے سینٹ کے الیکشن ہوئے تو انہی لوگوں کے ووٹوں سے آپ لوگوں نے آپس میں ایڈجسٹمنٹ کی نا. مطلب یہی لوگ جو آپ کہہ رہے ہیں ریاست مخالف 9 مئی کے کیسز بڑے آرام سے ووٹ شوٹ ہوئے, اس کے بعد وہ سینیٹرز منتخب بھی ہوئے. یہ انٹرسٹنگ ہے, ایک ہی ہفتے کے بعد جو ہے ان کی باقی خوبیاں بھی اب زیادہ شد و مت سے نظر آ رہی ہیں. دیکھیں, ایک تو وہ صوبہ کے پی کے حوالے سے معاملات تھے اور وہاں پہ انہوں نے وہ فارمولا خود ایکسپٹ کیا. ہم نے کوئی تھوپا تو نہیں ان پہ یہ فارمولا, اور وہ انہوں نے خوشی خوشی قبول کیا ود آرمز وائڈ اوپن. یہ تو سوال کرنا چاہیے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے اور جو وہاں پہ ایڈجسٹمنٹ کی ہے, یہ یہاں پہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے وفاق میں. شاید یہ ایک سائن ہو ان کے لیے کہ جس طرح وہاں پہ کی ہے, اور اس سے پہلے کہ یہ بہت دیر ہو جائے, ان کو چاہیے کہ یہاں پہ بھی کوئی اپنے جمہوری جو رویے ہیں ان کو اختیار کر لیا جائے, کوئی سیاسی رویوں پہ نظر ثانی کی جائے. تو وہ جمہوری رویوں پہ جو نظر ثانی ہوگی اس کا خاکہ کیا ہے آپ کے نزدیک, کیسے نظر ثانی کریں, مطلب ان میں کیا کریں مزید؟ میں بالکل سمپل سی بات ہے, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. ہم بصیرت حکومت اور اپنے اتحادیوں کے ساتھ اسی کمرے میں بیٹھے ہیں, CR نمبر 2 غالباً یا CR نمبر 5 پارلیمنٹ میں ہی, اور وہ کرسیاں بھی وہیں پہ موجود ہیں. آئیں, بیٹھیں, بات چیت کریں, بتائیں کیا چاہتے ہیں, اور پھر آگے کوئی رستہ نکالیں, کوئی بہتری کا معاملہ آگے بڑھایا جائے. ہاں, یہ بیرسٹر صاحب نے ویسے دلچسپ بات کی, انہوں نے اس کو تھوڑا بریک ڈاؤن کر دیا ہے. وہ جو آپ 60 کی بات کر رہے ہیں وہ اکٹھے نہیں ہوگا میرا خیال ہے. وہ پہلے ایک ٹرانچ ہوگی, وہ نشستیں پر ہوں گی, پھر اگلی ٹرانچ ہوگی. تو ہاں مطلب نہیں وہ اتنے زیادہ ڈسرپشن نہیں ہوگی, وہ آہستہ آہستہ اس کو نا خلا کو پل کر. ناؤ اٹ میک سینس. پہلے تھا کہ کیسے ہوگا یہ. نہیں, بات یہ ہے کہ 4 سے اکٹھے بھی ہو جائیں تو کچھ بھی نہیں ہونا. اچھا, اس کی وجہ یہ دیکھیں نا کہ پارٹی کمزور ہے. عمران خان پاپولر, وہ بہت پاپولر ہیں, بہت زیادہ ان کی فالوئنگ ہے, پارٹی کی نہیں ہے. پارٹی کی لیڈرشپ بھی آپ نے دیکھا کہ وہ گاہے بگاہے جو ہیں وہ دور. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا لیڈر کون ہے آنیسٹلی. بارز بیٹھے ہاں جی, بہن ہیں یا باقی بیرسٹر گور صاحب ہیں. یہی کنفیوژن ہے نا. دیکھیں کہ مطلب آپ جو پارٹی کا بندہ اندر جاتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ ایسا کر کے وہ ڈسکنٹل کر دیا جاتا ہے, یا اس کو اس کو گندے کر دیا جاتا ہے. تو اس سے پھر پارٹی تو کمزور ہو رہی ہے. پارٹی کمزور ہونے کے نقصان تو گزار ہے. عمران خان صاحب کو ہوا ہے. اب اس ٹیم کے ساتھ تو کچھ نہیں ہو سکتا نا. دیکھیں, آپ میں اگر کوئی, آپ کا آئیڈیا بہت اچھا ہے, آپ کا سٹانس بہت اچھا ہے, لیکن اس کو ایگزیکیوٹ کرنے والی ٹیم کیا ہے, آپ کا آئیڈیا کیا ہے, آپ نے سیاسی حکمت عملی آپ کی ٹیم سلیکٹ کس نے کی ہے نا سر. یہ تو بار میں وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ خان صاحب کو اپنی ٹیم سلیکشن میں چینج کرنی پڑے گی نا, ورنہ تو یہ کام ایسے نہیں چلے گا. آپ لوگ 2018 سے کہہ رہے ہیں یہ فلانا کام, وہ ٹیم ٹھیک نہیں تھی, وہ شخص ٹھیک نہیں تھا, انتخاب ٹھیک نہیں تھا. کہ کب تک یہ آپ لوگ یہ کریں گے کہ جی انتخاب ٹھیک نہیں تھا, ٹیم ٹھیک نہیں تھی؟ جب تک چلتا. تو گزارش یہ ہے کہ میں نے تو خان صاحب سے بالکل کلیئرلی کہا تھا کہ سر آپ دیکھیں نا, آپ عثمان بزدار فارمولا نہ لگائیں پارٹی کے اوپر. اب پارٹی کو آپ کو وہ لوگ, اب جیسے دیکھیں شاہ محمود قریشی صاحب کی ایک کیس میں بیل ہوئی ہے, ہوئی بریت ہوئی ہے, ان کے خلاف محاذ کھڑا ہو گیا. ٹھیک ہے, ان کے خلاف محاذ کھڑا کیا جا رہا ہے. کیوں بھائی؟ نہ وہ باہر آ رہے ہیں, نہ, اور دوسری بات ہے کہ وہ آئیں گے. لیڈرشپ کا تو گیپ فل نہیں ہو سکتا عمران خان کے علاوہ نا تحریک انصاف میں. لیکن شاہ محمود قریشی بہت بڑی شخصیت ہے. وہ آپ کو اگر وہ باہر آتے ہیں یا وہ سلسلہ ہوتا ہے تو لوگ ان کی طرف دیکھنا شروع کریں گے. ایک ان کا قد کاٹ ہے, ایک ان کی حیثیت ہے, ایک ان کا ویژن ہے, ایک ان کا پرانے وہ لوگ ہیں, ان کے ذاتی تعلقات بھی ہیں. ابھی تو مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو, یہ لوگ جو جنہوں نے بیان بازی شروع کی ان کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی. اب جو ہے کہ نا عالیہ حمزہ, یاسمین راشد, شاہ محمود قریشی صاحب, اجاز شوش صاحب یا چیمہ صاحب یا محمود رشید صاحب, ان کے اوپر یا دوسرے کے اوپر انگلیاں اٹھانا, یہ تو بڑی زیادتی کی بات ہے, سیاسی منافقت ہے نا. اور کہ وہ لوگ مار بھی کھائیں اپنی سیاست, اپنی صحت, اپنی زندگی. میرا مطلب ہے کہ ہر چیز کرنے کے بعد بھی اگر آپ نے ان کو یہی کہنا ہے تو یہ میں اس لیے کہہ دیتا ہوں. دیکھیں کہ میں تھوڑا, مجھے اندر کا بھی بات پتا ہے. میرے مطلب اب اچھا نہیں لگتا کہ اس موقع کے اوپر پھر یہ کہیں گے کہ یہ پارٹی میں
जो इंक्लूजन है ना, ये सबको इकट्ठा, आप मुझे बताएं ना, कोई शख्सियत ऐसी है जो कि सबको इकट्ठा कर सके पीटीआई में? कोई भी नहीं है। इतनी बड़ी पार्टी होने के बावजूद हमें महमूद खान अचकज़ई साहब जो सिंगल वन मैन पार्टी, उनके पीछे लगना पड़ा है। यानी हमारे पास वो कोई ऐसा बंदा ही नहीं है कि जो सबको लीड लेके आगे लेके जा सके। लिहाजा ये वो चीजें हैं जो कि आर्म कारकुना होता है जज्बाती, वो तो नहीं समझता, लेकिन जो लोगों को सियासत का पता है, चैनलाइज करनी होती है, चैनलाइज करनी होती है। और 9 मई को भी यही गलती हुई, 9 मई को भी यही गलती। अब 9 मई को देखा ना, 9 मई को अगर आप ये कहें कि जो लोग वहां पे शामिल थे, अब मेरा उसमें स्टांस ये है कि जी जो लोग शामिल थे वीडियोज में उनको सजाए थे, आपने पूरा पाकिस्तानी टांग दिया उसमें। आप ये कहते हैं जी कि 35,000 बंदा, डिस्प्रोपोर्शनेट रिस्पॉन्स भी है ना। आप ये कह रही है ना कि अपोजिशन ये तो जो कि जी मुनासिब चलेगी अपोजिशन के बाद, ये तो उस हुकूमत को ना जो अवाम के वोटों से आई हो या कोई बात हो, ये तो इसकी परवाह नहीं करती। नहीं, अब 2/3 वाली हुकूमत आप क्या बात कर रहे हैं? अभी वो नहीं, 2/3 तो इनकी मेहरबानी उन्होंने रखी हुई, तो 3/4 भी कर लें। नहीं तो उसमें आप लोगों की मेहरबानी, अली अमीन साहब ने बैठकर उनके साथ गुफ्तगू की और उनको गिफ्ट भी कर दी एक आध सीट एक्स्ट्रा। अली अमीन साहब ने तो किया, फिर उसके बाद जो बयानबाजी की, मुझे तो लगता है वो सियासी शहीद बनने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, ये वैसे अली अमीन गंडापुर साहब को कोई आप सियासी शहादत प्लेट में रख के गिफ्ट कर रहे हैं बैरिस्टर साहब? बिल्कुल भी नहीं जी। मैं समझता हूं मारिया साहबा जो उन्होंने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है और दहशतगर्दों के हवाले से उन्होंने कोई डिस्टिंक्शन ड्रॉ करने की कोशिश की है, गुड तालिबान, बैड तालिबान, गुड टेररिस्ट, बैड टेररिस्ट, ऐसी कोई बात नहीं है। स्टेट ऑफ पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान बिल्कुल क्लैरिटी के साथ, ना कोई अच्छे तालिबान हैं, ना कोई अच्छे दहशतगर्द हैं, ना कोई बुरे दहशतगर्द हैं। मैं समझता हूं इंतहाई गैर जिम्मेदाराना उनका बयान था और उनको इसको रिट्रैक्ट करना चाहिए, उनको वापस ये बयान लेना चाहिए और उनको ये नहीं कहना चाहिए जब आपके नेशनल सिक्योरिटी के मामलात हों, फिर आपकी सिक्योरिटी के मामलात हों, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ योर सिटीजन जो है उसके मामलात हों, तो आप किस तरह कह सकते हैं कि ये चीज इस्तेमाल होगी और ये चीज इस्तेमाल नहीं होगी? लेकिन बैरिस्टर साहब, नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर सबको ठीक है, सबकी कितनी फिक्र खाई जा रही है भी हम देख रहे हैं। केपीसी भी बुलाई खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने, आप लोग ऑपोजिशन की जमातें उसमें नहीं गई। पिछले साल आपने बुलाई थी, वो नहीं आए, इस दफा उन्होंने बुलाई है, आप नहीं आए। एक हफ्ते पहले सेनेट के इलेक्शन के अंदर बैठ के आप सब लोगों ने बिल्कुल लिखत पढ़त करके एक एक नशिस्त की काउंटिंग की। केपीसी के ऊपर आप लोग इत्तेफाक नहीं कर पाते, आप चाहे आप हो चाहे वो। देखिए यही बात है ना कि उस तमाम तर मामले के ऊपर मैं ये समझता हूं कि एक तो ये गैर जिम्मेदाराना बयान था, लेकिन एपीसी के हवाले से उनकी अपने जहन की कोई बातें हैं। अगर एपीसी एक फोरम ऑलरेडी मौजूद है, सूबे में एपीसी आपने बुला ली, लेकिन आप वफाक वाली एपीसी में आके जहां पे नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से या बायलैटरल इश्यूज डिस्कस होने हैं, स्पेशली विज़ावी अफगानिस्तान अगर आप देखें तो वहां पे वो कहते हैं कि जी नहीं, ये यहाँ पे जो एरियाज हैं यहाँ पे ये हमें डील करने दिया जाए। ऐसा कैसे हो सकता है? तो इतने गैप्स हैं सर विफाक के अंदर, सूबे के अंदर, आप लोगों ने मतलब क्या स्ट्रैटेजी बनानी है? आप ऐसे नाराज नहीं कि आप मेरी एपीसी में नहीं आ रहे तो मैं भी आपकी एपीसी में नहीं आ रहा हूं, बाहर से बैठ के ये लग रहा है। नहीं, ये तो बच्चों वाली बातें हैं। मैं समझता हूँ यही मैं कह रही हूँ, बच्चों वाली बातें लग रही हैं। ऐसी बात नहीं है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल जो फोरम मौजूद है एपीसी का, उस पे इनको वफाक में आना चाहिए था। तमाम सूबे देखे ना, नेशनल सिक्योरिटी कोई प्रोविंशियल सब्जेक्ट तो नहीं, हाँ लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। नेशनल सिक्योरिटी जब बड़े पहराए में आप एक इफ यू लुक एट द बिगर पिक्चर, स्पेशली जब आपके इंटरनेशनल बॉर्डर्स आ जाते हैं, तो जब वहां पे कंसर्न होता है तो फिर ऑब्वियसली, और वहां पे तो बड़ा एक पोरस बॉर्डर शेयर करते हैं, ये जहां पे बाढ़ भी लग रही है और उसको फर्दर वहां से इन्फिल्ट्रेशन भी होती है और उसको भी हम रोक रहे होते हैं। तो ये तमाम तर मामलात हैं कि लेकिन वफाक से जो चीजें डिस्कस करने वाली हैं वो सिर्फ सूबे में बैठ के करते हैं। और जो सूबे में करने वाली चीजें हैं, सीटीडी की कैपेसिटी बिल्डिंग है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, उस पर बिल्कुल कोई कान नहीं धरते। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ फैसल चौधरी साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब प्रोग्राम के मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे बलूचिस्तान में गैरत के नाम पे बानो बीबी और एहसानुल्लाह कत्ल होते हैं और उसके बाद जिस तरह से तहकीकात हो रही हैं और जिस तरह से कानून अपना रास्ता ले रहा है, बहुत ही शॉकिंग है इसकी डिटेल्स। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे। हमारे साथ वेलकम बैक। बतौर पाकिस्तानी हम इस हकीकत से नजर नहीं चुरा सकते कि पाकिस्तान गैरत के नाम पे कत्ल कर देने वाली लड़कियों की आमाजगाह है, चाहे वो बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, सिंध हो या पंजाब हो। इस मुल्क के तूलो अर्ज में लड़कियों को गैरत के नाम पे दहाइयों से, सदियों से कत्ल किया चला जा रहा है और ये रिवायत आज भी
जारी है। जो लेटेस्ट कत्ल जो हमारे सामने आया, जिसकी वजह से एक कोहराम समझ गया मुल्क भर में, और वो था बानो बीबी का कत्ल, जिसकी वीडियो भी थी। उस वीडियो को फिल्माया गया, उसको वो लीक हुई और फिर सोशल मीडिया की मदद से ये पूरे मुल्क में फैल गई। और हमने उसके बाद देखा कि उस केस के आगे जो पेशरफ्त हुई है उसमें एक बड़ी अपसर्ट बात हुई, और अपसर्ट बात ये हुई कि बानो बीबी की वो वालिदा, जिनका एक वीडियो पैगाम सामने आया जिसमें उन्होंने अपनी बेटी के कत्ल को जायज करार दिया, पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उनका 2 दिन कर ले लिया। एक वालदा जो कि शायद मजबूरी में, बेबसी में इस तरह का पैगाम दे रही है, या शायद वो उस पेट्रियार्कल निजाम की पैदावार है और वो इस प्रोसेस को, इस कत्ल को सही समझती है, लेकिन वो ट्रिगर दबाने वाली नहीं है, वो गोली मारने वाली नहीं है, लेकिन उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। वो वीडियो पैगाम जो उसकी मां ने दिया था जिसमें वो उस कत्ल को जस्टिफाई कर रही थी, जरा देखिए। खना करे बंदा तन कुसूर के गिरफ्तार करे नुस्ता, खना सरदार नन कुसूर से गिरफ्तार करे नुस्ता, करे दा फैसले ने सरदार ते तुम करे नु ने मीर मुतबत्ते तुम करे नु ने अदालत तक करे नु नंते ना बलोची करे रस्म करे नु। क्या एजेंसी होती है एक मां की इस तरह गैरत के नाम के कत्ल के ऊपर जब वाकयात हों और वो इस तरह के जब बयानात दें, लेकिन बहरहाल पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन एक बहस छिड़ गई है जी, और बहस छिड़ी थी उस खातून के किरदार के हवाले से, और छेड़ी किसने? उसी सूबे के वजीर आला ने, जिसको फिर काउंटर किया और जो कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से भी, और इसके अलावा दीगर और पॉलिटिशियंस की जानिब से भी, कि भाई उस खातून का किरदार कैसा था, उसकी शादी को कितने साल गुजरे थे, उसके बच्चे थे या नहीं थे, ये हमें बताया हमारे वजीर आला ने। और फिर उन्हीं की कम्युनिटी से लोगों ने उन्हें आड़े हाथों भी लिया। They were not newly married couple. उनका आपस में कोई अज़दवाजी रिश्ता नहीं था। कम से कम पाकिस्तान के लोगों को ये मालूम होना चाहिए, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, बल्कि मेन स्ट्रीम टीवी चैनल्स पे भी एक आध जगह पे मेरी नजर से गुजरा है कि वो उनको न्यूली मैरिड कपल शो कर रहे हैं। तो दिस इज द रियलिटी। जब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आपके बलोचिस्तान वाले ने बयान दिया कि ये केस के हकायक कुछ और आ गया जी, लड़की शादीशुदा थी और उसके 5 बच्चे थे, क्या शादीशुदा लड़की को मारना गैरत के नाम पर ये जायज था? ये गैरतमंदी है, ये बगैरती है, ये मर्दानगी है या नामर्दी है? फिर उस लड़के को आप मार रहे हो। कि आज तक पाकिस्तान में किसी बहन ने भी अपने भाई को गैरत के नाम पे मारा है? इसमें हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर ये जब बहस हुई तो एक अच्छा प्रोग्रेसिव बात है कि ये गुफ्तगू आज यहां पर हो रही है, क्योंकि इससे पहले हमें याद है 2008 में 5 औरतों को इसी तरीके से जिंदा दरगोर कर दिया गया था और उनको जिंदा दफन किया गया था। और उस वक्त सेनेटर इसरारुल्लाह साहब ने, जो उस वक्त बलोचिस्तान से ताल्लुक रखते थे, सेनेट के अंदर, आप उस फोरम को नोट कीजिए, सेनेट के प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर उसको जस्टिफाई किया था और कहा था कि ये हमारी सदियों पुरानी रिवायात हैं और उनको वो उसका दिफा करते हैं और उसकी पासदारी करते हैं। तो ऐवान थोड़ा इतना आगे तो प्रोग्रेस किया है कि आज इस ऐवान में एटलीस्ट तनकीदी आवाजें उठ रही हैं इस प्रैक्टिस के खिलाफ, लेकिन इसको जस्टिफाई किया गया। फिर सेनेटर इसरारुल्लाह ज़हरी साहब की भी इस हवाले से हमने देखा कि कोई पेशरफ्त नहीं हुई है, ना उन 5 बच्चियों के जिंदा दरगोर करने की कत्ल की पता नहीं FIR भी दर्ज हुई या नहीं हुई, कोई मुकदमा आगे बढ़ा भी नहीं बढ़ा। वो एक खूने नाहक था जो हुआ, और आज हम देख रहे हैं कि उसी के तसलसल में ये रिवायत फिलहाल चलती जा रही है। लेकिन क्या ये सिर्फ बलोचिस्तान में हो रहा है? बड़ी आसानी से हम ये कह देते हैं जी बलोच सरदारों का माइंडसेट है, फ्यूडल माइंडसेट है। ये हमारे मुल्क के मेन स्ट्रीम शहरों के अंदर हो रहा है। और इस कत्ल के रिपोर्ट होने के बाद, बानो बीबी के कत्ल के रिपोर्ट होने के बाद और गैरत के नाम पे कत्ल हुए, एक पिंडी के अंदर हुआ। और जो पिंडी का कत्ल है, हमने देखा है कि वो वालिद साहब जो है 17 जुलाई को रावलपिंडी के थाना पीर वधाई के इलाके में गैरत के नाम पर कत्ल की घिनौनी वारदात सामने आई, जहां खावन ने रिश्तेदारों के साथ मिलकर अहलिया सिद्रा गुल को कत्ल करके लाश खामोशी से दफना दी। सिद्रा गुल पर मुबैना तौर पर अपने शौहर को छोड़कर दूसरे मर्द के साथ भागकर शादी करने का इल्जाम था। जिरगे का मुबैना सरबराह इस्मतुल्लाह की सरबराही में जिरगे ने फैसला दिया कि सिद्रा गुल घर से निकलने के बाद जीने का हक खो चुकी है, उसको मार दिया जाए। जिरगे के हुक्म पर सिद्रा गुल के वालिद, भाई और चचा ससुर ने कमरे में ले जाकर सिद्रा गुल को गला घोट कर कत्ल कर दिया। कत्ल के बाद घर के अंदर ही खवातीन ने गुस्ल दिया और जनाजा पढ़ाया, और जनाजा मुबैना जिरगे के सरबराह इस्मतुल्लाह ने खुद पढ़ाया। इसके बाद मज़कूरा अफराद ने रिक्शे पर सिद्रा की मैयत पीर विधाई कब्रिस्तान पहुंचाई और नामुकम्मल कब्र में दफन करके निशानात मिटा दिए। 20 जुलाई को पुलिस को भी मशकूक सरगर्मी की इतला मिली
तो पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी, जिसके बाद पूरी वारदात सामने आई। गोरकन और सिद्रा के रिश्तेदार इस वक्त पुलिस की तहवील में हैं। ये पिंडी शहर के अंदर ये वाकया हो रहा है और 28 जुलाई को अदालत के हुक्म पर सिद्रा गुल की कब्र कुशाई की जाएगी। गैरत के नाम के ऊपर एक कानून हमारे मुल्क के अंदर मौजूद है, फिर भी ये कत्ल क्यों होते हैं? आखिर इसकी क्या वजह है? क्या कानून इन लड़कियों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे पा रहा? और बाय द वे खाली लड़कियां नहीं, 7 मर्द हज़रात भी कत्ल हैं। बानों के साथ एक लड़का, एक आदमी भी कत्ल हुआ। 2016 में पार्लियामेंट ने गैरत के नाम पर कत्ल और रेप से मुतालिक कानून साजी की है और रेप से मुतालिक जो कानून साजी है, इसके तहत गैरत के नाम पर कत्ल के मुकदमात को नाकाबिले तस्फिया करार दिया गया और मुजरिम करार दिए जाने वाले शख्स को उम्र कैद से कम सजा नहीं दी जाएगी। कानून के मुताबिक वरसा की मुआफी के बावजूद कातिल को कम अज कम 25 साल कैद की सजा दी जाएगी। लेकिन 1990 के कसास और दियत कानून के तहत अक्सर कातिल जो करीबी रिश्तेदार होते हैं माफी लेकर सजा से बच जाते हैं। और ये सजा से इसलिए बचते हैं क्योंकि एफआईआर के अंदर जो है वहां पर एक फ्रॉड किया जाता है। उनको गैरत के नाम के कत्ल के तहत वो एफआईआर फाइल नहीं की जाती, फिर इरेगुलर कत्ल बन जाता है। वहां पर दियत और कसास के कानून का सहारा लिया जाता है। इसी वजह से अगर आप देखें हमारे पास कन्विक्शन रेट्स बहुत ही ज्यादा डिप्रेसिंग है। जो कत्ल हैं और रेप के केसेस हैं, इन दोनों को हमने निकाला है, कोई रफ सा डेटा, 0.5% इसकी कन्विक्शन रेट है। अगवा जो होती हैं खवातीन, 0.1% उसकी कन्विक्शन रेट है। घरेलू तशद्दुद के जो वाकयात होते हैं 1.3% उसकी कन्विक्शन रेट है इस मुल्क के अंदर। बाहर की दुनिया क्या करती है? हम तो जो कर रहे हैं, अपनी बेटियों को जिस तरह से कत्ल करके रात को खामोश कब्रों में उनको दफनाए जा रहे हैं, बाहर की दुनिया ये नॉनसेंस बर्दाश्त नहीं करती। जब यहीं से साउथ एशियंस, खासतौर पर पाकिस्तानी बाहर के ममालिक में जाके यही प्रैक्टिसेस करते हैं, अपनी बेटियों को मारते हैं, तो फिर क्या होता है? हमने देखा कि स्पेन में गैरत के नाम पर एक कत्ल हुआ, की गई जो पाकिस्तानी बहनें हैं उनके वालिद को ना सिर्फ वहां पे गिरफ्तार किया बल्कि सजा भी दी गई थी। तो वहां पे कानून को किस तरह से अप्लाई किया जाता है और मेक श्योर किया जाता है कि इस तरह के कत्ल जो हैं उनकी हौसला शिकनी हो। डीडब्ल्यू की एक रिपोर्ट है जिसके मुताबिक 2023 में अतालवी अदालत ने एक पाकिस्तानी जोड़े को अपनी 18 साला बेटी को कत्ल करने के जुर्म में उम्र कैद की सजा सुनाई। समन अब्बास के वालिदैन उसकी शादी पाकिस्तान में कजन से करवाना चाहते थे, लेकिन उसने ऐसा करने से इनकार कर दिया था। वालिदैन की जानिब से इनकार के बाद समन अचानक गायब हो गई और उसके बॉयफ्रेंड की जानिब से इत्तला मिलने के बाद पुलिस ने लड़की के घर छापा मारा, लेकिन वालिदैन पहले ही पाकिस्तान रवाना हो चुके थे। समन के वालिद शबर अब्बास को अदालती कार्रवाई का सामना करने के लिए अगस्त 2023 में पाकिस्तान के एक गांव से गिरफ्तार करके इटली वापस लाया गया। समन की वालदा नाजिया शाहीन मफरूर हैं, ताम ख्याल किया जाता है कि वो पाकिस्तान में ही कहीं रूपोश हैं। तो जब ये उनकी सरजमीन पे गैरत के नाम पे कत्ल होते हैं, वो कातिलों को उनके मुल्कों में छुपे हुए छोटे छोटे गांव से पकड़कर खींचकर जबरदस्ती गिरफ्तार करके अपने मुल्क लाते हैं और उनको सजा देते हैं। ये है वो मुआशरे जो कि रूल ऑफ लॉ पे जिनका इन्हिसार हो और जो इंश्योर करते हैं कि लड़कियों का भी जीने का उतना ही हक है जितना उस मुआशरे के मर्दों का है। और हमारी हिपोक्रेसी देखिए जी, पिछले दिनों एक इमेज वायरल हुआ, आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया पर, हमने भी देखा, जिसमें एक अमरीकी लड़की एक नौजवान की मोहब्बत में पाकिस्तान आ जाती है। अब आप ये देखिए कि चूंकि लड़की नौजवान की मोहब्बत में पाकिस्तान आ रही है और सारे उसके सदके वारी जा रहे हैं और उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, नौजवान भी खुश है, लड़की भी खुश है, उस लड़के के खानदान वाले भी खुश हैं। इस जेंडर को जरा तब्दील करके देख लीजिए। अगर यहां से कोई लड़की अपनी मर्जी से किसी और से शादी करने के लिए जाए तो इस तरह के मुआशरे में उसके साथ क्या किया जाएगा? उसके लिए वो टॉलरेंस नहीं है, उसके लिए वो जिसे कहते हैं एक एक्सेप्टेंस नहीं है जो कि आदमी के लिए है। तो ये एक हिपोक्रेसी भी है हमारे मुआशरे की। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ अतिया अकरम साहिबा मौजूद हैं, सहाफी हैं, नुमाइंदा एयरवाई न्यूज की। तमहीद मैंने इसलिए बांधी ताकि मैं थोड़ा सा इस केस का जानिब वापस लौटने से पहले इसका एक कॉन्टेक्स्ट भी दे दूं। बहुत शुक्रिया अतिया, आप हमें ज्वाइन करने के लिए। अभी जो बानो बीबी का केस है उस हवाले से मुझे बताइए कि उनकी वालदा को क्यों गिरफ्तार किया गया है और हमें बार बार उस आदमी का नाम भी लेना चाहिए। उस आदमी का नाम एहसान है। 2 लोग कत्ल हुए हैं, बानो बीबी भी हुई है और एहसान भी कत्ल हुआ है। सो ये बानो बीबी की वालदा को क्यों पकड़ा? उन्होंने तो एक बयान दिया है, मुझसे अग्री करे डिसएग्री करे, ना उन्होंने ट्रिगर दबाया, ना उन्होंने फैसला किया, ना वो उस जिरगे में मौजूद थी। उनका क्या कसूर है? सबसे पहले तो मारिया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं कि बलूचिस्तान की उन बहनों और बेटियों की आवाज आज जो है वो हमारे चैनल के थ्रू सारे लोग सुन सकेंगे जिनको जिनके कत्ल कभी सामने नहीं आ सके। अगर हम बात कर लें बानो बीबी की वालदा की, तो बात यह है यहाँ पर हमेशा से ऐसा होता है कि
جب بھی کوئی قتل ہوتا ہے غیرت کے نام پر، بیٹوں کو بچانے کے لیے، سرداروں کو بچانے کے لیے، آخر میں ماؤں کے ہاتھ میں قرآن دے دیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ اب آپ منظر عام پر آئیں، کیونکہ عورت کی جہاں قربانی، بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گی، قربانی بڑی قبول کی جاتی ہے ہمارے اس سو کالڈ معاشرے میں، وہیں عورت کی معافی مانگنے کے لیے اور دہائی کو بھی بڑے زور و شور سے سنا جاتا ہے. شروع دن سے اگر ہم دیکھ لیں تو ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ کیس ایک نئی کروٹ بدلتا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو یہاں پر اگر ہم بات کریں وہ یہ ہے کہ 4 جون کو یہ قتل ہوا، 7 جون کو عید تھی، بڑی عید. قریبی لگنے والے تھانے کو نہیں پتا چلا کہ وہاں پر 18 سے 20 گولیاں چلی ہیں. اس کے بعد 1 سے 1.5 ماہ بعد اچانک یہ ویڈیو منظر عام پر لائی گئی یا وائرل ہوئی یا لیک ہوئی. اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک کوہرام برپا ہو گیا جس میں سب سے پہلے مجھے بہت افسوس ہوا، کہنا یہ چاہیے کہ کسی نے بھی، اگر ہم یہاں کے ارباب اختیار کی بات کر لیں تو کسی نے بھی خاتون کے ساتھ ہونے والے غلط کو غلط نہیں کہا. سب سے پہلے عورت کا کردار جو ہے وہ دار پہ لٹکا دیا گیا اور کہا یہ گیا کہ جی وہ عورت شادی شدہ نہیں تھی، وہ 5 بچوں کی ماں تھی، وہ اس بندے کے ساتھ بھاگ گئی. کسی نے یہ نہیں کہا، حالانکہ اگر ہم بلوچ روایت کی بات کریں تو میری جتنے لوگوں سے، قبائلی رہنماؤں سے بات ہوئی، ان کا کہنا یہ تھا کہ روایت کبھی بھی اجازت نہیں دیتی کہ آپ کے پاس کوئی بھی اس قسم کا کیس آتا ہے تو آپ فٹ سے خاتون کو لے جائیں اور گولی مار دیں، اور اس مرد کو لے جائیں گولی مار دیں. بانو بی بی کے ساتھ بھی جو واقعات ہوئے، جو ہم سن رہے ہیں، جو منظر عام پر چیزیں نہیں آ سکی، جن چیزوں کو صرف رپورٹ کیا گیا وہی چیزیں سامنے آئی ہیں. سب سے زیادہ یہاں پر جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے ماریا کہ جس ٹائم بانو کو اور احسان اللہ کو لے جا کر گولیاں ماری گئی، اس وقت بانو اپنے گھر میں موجود تھی اور احسان اللہ کہیں اور تھا. کردار کشی کرنے سے پہلے سب سے بڑا محرکات میں سے ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ کیا آپ نے ان دونوں کو ایک کمرے میں دیکھا؟ اگر ایک کمرے میں بھی دیکھا تو بلوچی روایت یہ کہتی ہے کہ لڑکا اور لڑکی جو ہے سردار ان کو پناہ دیتا ہے. اور اگر ہم یہاں سردار کی لغوی معنی دیکھ لیں تو سردار کا مطلب یہ ہوتا ہے وہ بندہ جو اپنے قبیلے کو، اپنے قبیلے کی عزت کو، اپنے لوگوں کو تحفظ دینے کے لیے اپنے سر کو دار تک لے جاتا ہے. لیکن یہاں پر معاملہ ہی بڑا الٹا ہے. یہاں پر سردار بھی انوالو ہو جاتے ہیں، یہاں پر ضلع انتظامیہ خاموش رہتی ہے اور ہزاروں بچیاں جو ہیں اور لڑکے وہ غیرت کی ڈھال بنائی جاتی ہے. یہ جو آپ نے کہا نا ہزاروں کی بات کی نا، یہ تو آپ نے بانو اور احسان کی پورا کیس بتایا، یہ تو منظر عام پہ آ گیا ہے. آپ لوگ وہاں رہتے ہیں، آپ گفتگو کرتے ہیں. میں نے پچھلے دنوں کچھ خواتین سے پوچھا کہ آپ میں سے کیا کتنی ہے جو کسی ایسی لڑکی کو جانتی ان کا غیرت کے نام پہ قتل ہوا. آئی واز شاکڈ. میں شاکڈ تھی ان خواتین کے رسپانسز سے کہ وہ ہر دوسرا گھر چھوڑ کے کوئی ایسی لڑکی ہے جو کسی کو جانتی ہے جسے غیرت کے نام پہ قتل کیا گیا ہے. بلوچستان میں کیا ہے صورتحال؟ جس دن بانو کی سٹوری منزل عام پر آئی اس سے اگلے دن ایسا ہوا کہ ہمارا سریاب روڈ ہے، یہاں پر والد نے اپنے بھانجے اور اپنی بیٹی کو غیرت کے نام پہ قتل کیا. اور وہ مطلب ان کا گناہ کیا تھا کہ بھانجا گلی میں کھڑا ہوا تھا اور بیٹی گھر میں موجود تھی، اور والد نے بھانجے کو گلی میں فائر کیا اور بیٹی کو گھر میں فائر کر کے قتل کر دیا اور اپنے 2 چھوٹے بچے لے کر وہ بندہ بھاگ گیا. اب ہم بیہائنڈ دا سین اگر دیکھیں تو ماریا یہ جو غیرت کو ڈھال بنایا گیا ہے یہ صرف ایک ڈھال ہے. جو بیٹیاں ہیں نا وہ کبھی باپ کے کسی گناہ پہ پردہ ڈالنے کے لیے قربان کر دی جاتی ہیں. کہیں بھائی سے کوئی لڑائی ہو گئی اور بھائی نے کسی کو قتل کر دیا ہے تو اس قتل کے بدلے کہا یہ جاتا ہے کہ تمہاری جو ہے باپ یہ پیش کر دیتا ہے کہ میری بیٹی کو لے جاؤ یا میری 2 بیٹیوں کو لے جاؤ، تم لوگ مارنا چاہتے ہو مار دو. اور پھر ظاہری سی بات ہے اس مارنے کے لیے سب سے کمزور جو چیز ہے وہ عورت ہے اور سب سے مضبوط ڈھال ہے غیرت کہ جی ہم نے غیرت کے نام پہ بیٹی کو قتل کر دیا. یہاں پر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بانو کو جب لے کر جایا گیا تو بانو کے چہرے پہ جو اطمینان تھا وہ میں یہاں گناہ کو کبھی بھی ڈسکس نہیں کروں گی، کیونکہ جب ایک قانون، آئین اور کوئی چیز ہمیں روایت اجازت نہیں دیتی کہ ہم کسی کو بھی لے جائیں اور لے جا کے قتل کر دیں.
بانو کے چہرے پہ جو اطمینان تھا، آپ یقین کریں کہ جتنے لوگوں سے میری بات ہوئی ہے ان سب کا کہنا یہ تھا کہ اس اطمینان نے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے. وہ سوال تھا اس کی آنکھوں میں کہ آخر کب تک ہم اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو غیرت کے نام پہ قتل کریں گے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ سردار شیرباز صادق زئی کو جب گرفتار کر کے لایا گیا تو وہ پرائیویٹ گاڑی میں آئے. 2 روزہ ریمانڈ دیا گیا. ریمانڈ کے بعد صادق زئی کو جب دوبارہ 2 روزہ ریمانڈ کے بعد ATC میں پیش کیا تو میں وہیں پہ موجود تھی. اور میں نے سب سے پہلے یہ چیز سوچی کہ سردار جس ہجوم میں لوگوں کے آیا ہے، جتنا پروٹوکول کہ اس کے قبیلے کے سارے لوگ وہاں پر موجود تھے، بڑے ٹشن ٹاش تھے سردار صاحب اور بڑے فریش تھے. میں وہاں رپورٹنگ کر رہی تھی اور ہم ان کے انتظار میں وہاں گرمی میں بیٹھے ہوئے تھے اور میرے چہرے کا کہنا چاہیے کہ برا حال ہو چکا تھا وہاں پر بیٹھ کے، لیکن سردار صاحب اتنے فریش آئے تھے، لگ نہیں رہا تھا. میں نے صاحب تنزیہ الفاظ میں استعمال کیا ہے کہ سردار صاحب جو ہیں وہ اتنے فریش آئے تھے کہ وہ لگ نہیں رہا تھا کہ وہ جو ہے وہ تھانے اور سے اس سے اٹھا کے لائے گئے ہیں ہمیں یا اندازہ ہو گیا کہ یہ کیس جو ہے ابھی آگے کس طرف اس کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. بہت شکریہ، آپ نے بہت زیادہ ہمیں تفصیل سے اس کو ایکسپلین کیا. ہم اس پہ فالو اپ کے دوبارہ آپ کو دعوت دیں گے. پروگرام کے اس حصے میں ہم ایک بریک لیں گے. جب واپس آئیں گے تو پھر ذکر کریں گے غزہ کا، کیونکہ وہاں پر جہاں ایک طرف قحط سالی ہے، بچوں کو سسٹمیٹکلی جو ہے کھانا روک کے سٹارو کر کے مارا جا رہا ہے، دوسری طرف یہ ذکر بھی ہے کہ شاید فرانس اور اب آگے جا کر اس فلسطین کو بطور اسٹیٹ ماننے بھی جا رہا ہے. پروگرام کے آخری سے اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وہ سیز فائر جس کی باز گشت ہم سن رہے تھے کہ آج ہوا، کل ہوا، 2 ہفتوں میں ہوا، اس کی دور دور تک ابھی ہونے کی کوئی ہمیں گنجائش نظر نہیں آتی، کیونکہ غزہ میں اسرائیلی بربریت ابھی بھی جاری ہے. غزہ میں اسرائیلی فورسز کی وحشیانہ کارروائیاں بدستور جاری ہیں. تازہ حملوں میں مزید 80 فلسطینی شہید ہو گئے جبکہ درجنوں افراد زخمی ہیں. دوسری جانب غذائی قلت کے باعث مزید 9 افراد جاں بحق ہو گئے. یوں بھوک سے شہید ہونے والوں کی تعداد 122 سے بڑھ گئی ہے. غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم کے نتیجے میں شہداء کی مجموعی تعداد 59,676 ہو چکی ہے، جبکہ زخمیوں کی تعداد 1,43,965 تک پہنچ چکی ہے. برطانوی اخبار دی گارجین کے مطابق خبر رساں ادارے AFP، AP، BBC اور روئٹرز سمیت کئی بین الاقوامی اداروں نے ایک مشترکہ بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ غزہ میں صحافی خوراک سے محروم ہیں اور فاقہ کشی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں. 100 سے زائد عالمی تنظیموں نے اس دنیا کا ضمیر جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے. برطانوی خبر رساں ادارے کے مطابق ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز اور سیو دا چلڈرن اور آکسفام سمیت 100 سے زائد عالمی امدادی تنظیموں نے مشترکہ بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ان کے اہلکار اور غزہ کے عوام موت کے دہانے پر ہیں. عالمی امدادی تنظیموں اور انسانی حقوق کے گروپوں نے غزہ میں قحط کی صورتحال کو سنگین قرار دیتے ہوئے کہا کہ علاقے کے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. ان تنظیموں نے عالمی برادری سے فوری اقدامات کرنے کی درخواست کی ہے. اقوام متحدہ نے بتایا کہ اسپتالوں میں غذائی قلت کی وجہ سے مریض شدید کمزوری کا شکار ہو رہے ہیں اور کچھ افراد سڑکوں پر گر کر بے ہوش ہو رہے ہیں. عالمی امدادی تنظیموں کا کہنا ہے کہ امدادی کارکن بھی اب خوراک کی لائنوں میں شامل ہیں اور وہ اپنی زندگی کی قیمت پر اپنے اہل خانہ کو کھانا فراہم کر رہے ہیں. بیان میں مزید کہا گیا کہ اسرائیلی حکومت کا محاصرہ غزہ کے عوام کو بھوک سے مار رہا ہے اور اب امدادی کارکن اپنے ہی ساتھیوں کو غذائی قلت کی وجہ سے کمزور ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل پر مارچ کے آغاز میں مکمل پابندی عائد کی گئی تھی اور 2 ماہ کی جنگ بندی کے بعد اسرائیل نے اپنی فوجی کارروائیاں دوبارہ شروع کر دی تھی جس کے بعد حالات مزید خراب ہو گئے. امدادی تنظیموں کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز نے بچوں اور بزرگوں میں غذائی کمی کے سنگین اعداد و شمار کی اطلاع دی ہے اور اس کے ساتھ ہی اسہال جیسی بیماریاں پھیل رہی ہیں. بازار خالی ہیں اور کوڑا کرکٹ جمع ہو رہا ہے. غزہ میں حالات اتنے سنگین ہو چکے ہیں کہ امدادی کارکن نے بچوں کی حالت کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ بچے اپنے والدین سے کہتے ہیں کہ وہ جنت میں جانا چاہتے ہیں کیونکہ وہاں کم از کم کھانا تو ملے گا. اس دوران ہم نے دیکھا کہ اب یورپ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں اور فرانس جیسے ایک مضبوط ایلائی جو کہ اسرائیل کے تھے انہوں نے اب فلسطین کو ماننے کا عندیہ دے دیا ہے. برطانوی پارلیمنٹ کے 220 سے زائد اراکین نے بھی خط لکھا ہے جن میں درجنوں کا تعلق حکمران لیبر پارٹی سے ہے
जुमे के रोज हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो फलस्तीन को बतौर रियासत बाकायदा तौर पर तस्लीम करे। इस मुतालबे से वजीर आजम कीर स्टारमर पर दबाव में मजीद इजाफा हुआ है। ये मुतालबा 9 मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक रखने वाले अरकान के दस्तखत शुदा एक खत के जरिए सामने आया और ये खत फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन के इस ऐलान के एक दिन बाद जारी किया गया है कि फ्रांस रवां साल सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में फलस्तीन को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करेगा। अगर ऐसा हुआ तो फ्रांस G7 ममालिक में पहला मुल्क और अब तक की सबसे ताकतवर यूरोपीय रियासत होगा जो ये कदम उठाएगा। खत में बरतानवी अरकान पार्लियामेंट ने लिखा है कि हम आपसे मुतालबा करते हैं कि आइंदा हफ्ते के इजलास में फलस्तीनी रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किया जाए। इससे मुराद 28 और 29 जुलाई को न्यूयॉर्क में होने वाला वो अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास है जिसकी मुश्तरका सदारत फ्रांस और सऊदी अरब कर रहे हैं। अगरचे अरकान ने कहा कि हम तस्लीम करते हैं कि बरतानिया अकेला फलस्तीनी रियासत का कयाम मुमकिन नहीं बना सकता, लेकिन बरतानिया का बाज़ाब्ता इतराफ एक अहम अलामती कदम होगा। अरकान ने मजीद लिखा कि 1980 से हम 2 रियासती हल की हिमायत करते आए हैं और फलस्तीन को तस्लीम करना इसी मौक़िफ़ को तक़वियत देगा। ये कदम फलस्तीनी अवाम के हवाले से हमारी तारीखी जिम्मेदारी को निभाने के मुतरादिफ होगा। बड़ी तेजी से इसराइल ग्लोबली डिप्लोमेटिक महाज पर तनहा होता जा रहा है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।